ये नजर मेरे पीर की, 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 ये नजर हक खतीब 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 की, मेरे भाई जिन्हें भी ए माशाल्लाह ए जिन्हें भी मेनू ए दस्तारा वाले भाई नजर आ रहे हैं सब ते नजर होइए सब ते सरकार दी नजर होइए दोवें हाथ बुलंद करो जरा जिदे ते नजर होइए दूजा बंदा नहीं हाथ बुलंद करेगा जिदे ते नजर होइए हाथ बुलंद करेगा ते बुलंद करके मिल के कहेगा ये नजर हक खतीब की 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 नजर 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 बोलो नजर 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 हक खतीब की नजर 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 हक खतीब की ये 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 नजर हक खतीब की जिन्हें दीवाने बैठे ने सारे सरकार के सामने बह के की कह रहे ने कि मैंने वा मेरा मुर्शिद ऊंचा मैंने वा मेरा मुर्शिद ऊंचा मैंने वा मेरा ऊंचा मैंने वा मेरा मुर्शिद ऊंचा मैंने वा मेरा मुर्शिद जिन्नू लगे कि मैं गल हक कह रहा मैंने वा मेरा मुर्शिद ऊंचा आहा जिन्नू लगे गल हक कह रहा वो बंदा दो में हाथ उठाएगा चदरा तू हाथ बाहर करके जरा मालिक तेरे मुकद्दर बुलंद कर देगा स्टेज वाले भाई जरा एक बारी दो में हाथ बुलंद करो जिन्हें बैठे हैं जिन्हें खड़े हो हाथ बुलंद करके मिलके मैनी वा मेरा मुर्शिद ऊंचा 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 ऊंचे आते संग लाए मैनी वा मेरा मुर्शिद ऊंचा ऊंचे आते संग लाए सबके जावांगे ना ऊंचे आते सबके जावांगे ना ऊंचे आते जिना नीवे अनाल नी भाई ये नजर हक खतीब की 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 और जदों हजरत बाबा बुल्ले शाह कसूर दे शहर शाह जदों आप दे मुर्शदा ने जदों आप दे नाल थोड़ा जा नाराजगी दा इजहार कीता शाह जी आपने पैर च घुंगरू बन लै ते चले गए साइयां दे बूहे ते हैं ते बूहे ते जाके की किया दोवें हाथ उठा के टेल ला के कह रहे हैं कि छेती फोड़ी वे तबीबा सीते मैं मारे गईया छेती फोड़ी वे तबीबा सीते मैं मारे गईया छेती फोड़ी वे तबीबा सीते मैं मारे गईया तेरे किसे के न छाया तेरे किसे के न छाया तेरे किसे के न छाया सारे थैया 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 तेरे किसे के न छाया ये नजर हक खतीब की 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 ऐ जिन्हें मेरे भाई खड़े ने मैं बड़े अदब दे नाल हाथ बन के गुजारिश कर रहा जिन्हें भाई खड़े हो जरा सारे बैठ जाओ जेड़े सरकार नाल जिन्नी मोहब्बत करते ने जेड़े चाहते ने कि अज असी नजर करवा के जानी है हैं जेड़े चाहते ने अज नजर हो जाए जिन्नी अकीदत रखते हो मोहब्बत नाल तशरीफ रखो अल्लाह तुहानू सलामत रखे थले बह के जरा थले बह के दोवें हाथ बुलंद करो ते बुलंद करके मिल के कहो ये नजर हक खतीब की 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 ये नजर हक खतीब की
نظر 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 دوے ہاتھ بلند کرو جنے خادم کھڑے ہو دوے ہاتھ بلند کرو ذرا ہاتھ بلند کر کے نظر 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 میرے پیر کی نظر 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 حق خطیب کی یہ نظر حق خطیب کی یہ نظر حق خطیب کی سرکار نے اپنے قدم چ رکھ لیا سارے جدوں کا قدم چ رکھ لیا ادو کا انہوں کی گل کی صدا کی ہے کہ کیا میں نے کھویا پایا مجھے کچھ خبر نہیں دنیا میں دنیا دار کا مجھ پر اثر نہیں ہوں بس اے جن سرکار دے خادم کھڑے نے بس یہ ہاتھ بلند کرن گے تسی ہاتھ نہیں بلند کرنے نے جن خادم کھڑے ہو سٹیج تے بھی ذرا ایک بار دوویں ہاتھ بلند کرو تے بلند کر کے مل کے کہنا ہے میرا وجود باقی کہتا ہے جھوم چل میرا وجود باقی کہتا ہے جھوم چل مرشد کے جیسی اور کسی کی نظر نہیں یہ نظر حق خطیب کی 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 اٹکڑ کے دکڑ وچ اٹکڑ کے دکڑ کے اٹکڑ کے جدوں بندہ کسی دے ہاتھ وچ ہاتھ دے دیندا ہے پھر کی ہوندا ہے شاعر نے لکھیا نسبت تو بعد دی گل کر رہا شاعر نے لکھیا کہ مانگا تھا ایک قطرہ سمندر عطا کیا مانگا تھا ایک قطرہ سمندر عطا کیا جو بھی نہ تھا نصیب میں وہ بھی دلا دیا جو بھی نہ تھا نصیب وہ بھی دلا دیا جو بھی نہ تھا نصیب وہ بھی دلا دیا جدو جیڑا کچھ قاری صاحب مکری مرید دے مقدراں چ نہیں ہوندا جدو نسبت ہو جاوے پھر سائیوں بھی دلا دے دے نے تے جیڑا کچھ مرید دے مقدراں چ نہ ہوے جدو سائیں دلا دین پھر مرید گج وج کے ٹل لا کے کی کہندا ہے آخری واری میری حاضری مکمل ہو گئی ہے ایک گل کرن دا حق ادا کرنا ہے دوویں ہاتھ اٹھانے نے چادر تو ہاتھ ذرا باہر کڈ کے گوڈیاں تو ہاتھ لا کے ہاتھ دوویں بلند کرو تے بلند کر کے ٹل لا کے کہنا ہے او چاگ کے سزر پہ نظر میرے پیر کا او چاگ کے سزر پہ نظر میرے پیر کا میں کیا تیار آپ مجھے کیا بنا دیا نظر حق خطیب کی یہ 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 نظر حق خطیب کی دبا دینا مولا جڑا آخری بری اپنے دوویں ہاتھ بلند کر کے دوویں ہاتھ بلند کر کے ہن کوئی ہاتھ تھلے نہیں رہنا چاہیے دعا دینا مولا جڑا اپنے دوویں ہاتھ بلند کر کے اے صدا میرے نال مل کے لاوے او دے ہاتھ کدی کسے دے محتاج نہ کریں سرکار تشریف فرمانے
दोवे हाथ बुलंद करने ने इधर उधर देखना है हाथ किन्ने नहीं बुलंद कीते दोवे हाथ बुलंद करो उधर मालिक तेरे मुकद्दर बुलंद कर देगा हाथ बुलंद करके मिलके ये नजर हक खतीब की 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 ये नजर हक खतीब की